नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम बुज़ुर्ग और दोस्तों, आप हज़रात की खिदमत में हम तिलिस्माती टीवी पर मुख्तलिफ़ तरह के वीडियोस वगैरह पेश करते रहते हैं जो कि बहुत ही बामौसर और बहुत ही इंफॉर्मेटिव हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जो हज़रात उन वीडियो को देखते हैं उन्हें बेहतरीन इल्म और बेहतरीन नॉलेज हासिल होती है। आज आप हज़रात की खिदमत में मैं एक ऐसा बेहतरीन और नायाब और मुजर्रब अमल पेश करने जा रहा हूँ जिसको अक्सर लोग तलाश करते रहते हैं, ख़ास तौर से जादू जिन्नात के ताल्लुक़ से। यानी जो इंसान अगर ये चाहे कि मैं जिन्नातों पर बादशाहत करूं या जिन्नात की बादशाहत का मैं मालिक बन जाऊं और मुझे अल्लाह ताला ऐसा इल्म अता फरमा दें कि जिन्नात मेरे इशारों पर काम करें और मेरी बात को सुनें और मेरे मुख्तलिफ़ उमूर में और मुश्किलात में मेरे मुआविन और मददगार साबित हों। मेरे भाइयों, उन हज़रात के लिए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये ख़त जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह बहुत ही बामौसर और मुजर्रब है और इस ख़त की रिवायतें मुख्तलिफ़ किताबों में भी आई हैं। हदीस शरीफ की एक मशहूर किताब सुनन कुबरा लिल बहकी में दलाइल नबुवा में इस ख़त का तज़किरा किया गया है और इसमें एक हदीस बयान की गई है कि अबू दुजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि वो एक बार नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, एक काला शेड या काला साया आसमान की तरफ से मेरे सहन के अंदर आता है और मुझे परेशान करता है और फिर अचानक गायब हो जाता है और मुझे सोने नहीं देता और मेरे घर से चक्की चलने की आवाज़ आती है या नहीं तो मक्खियों की भिनभिनाहट की आवाज़ आती है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबू दुजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि ये एक जिन है जो आपको परेशान करता है। तब आपने हज़रत अली करमल्लाहु वजहू को इरशाद फरमाया कि कलम दवात लेकर आओ और एक ख़त जिन्नातों के नाम लिखा और अबू दुजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में वो नक्श दिया और कहा कि इसे सरहने रखकर सो जाओ और फिर मुझे इसकी कैफियत के बारे में बताना। हज़रत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो ख़त लेकर गए और अपने तकिए के नीचे रखकर सो गए। रात को देखा कि अजीब व गरीब चीखने और चिल्लाने की आवाज़ें आ रही हैं और परेशानी में, और उसके बाद हज़रत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फजर की नमाज में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, वो जिन्नात रात भर परेशान था और अज़ाब में मुब्तला था और उसके चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। आपने भी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए अबू दुजाना, अगर ये ख़त तेरे तकिए के नीचे रखा रहेगा क़यामत तक ये अज़ाब में मुब्तला रहेगा। लिहाजा ये ख़त इतना ताकतवर और मौसर है, जो इंसान भी इसका आमिल बनना चाहे उसके लिए तरकीब ये है कि सबसे पहले इस ख़त मुबारक की जो इबारत है उसको पहले 1000 मरतबा हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद भेजे, दरूद का नजराना पेश करें और फिर 1001 नक्श ये लिखे अपने हाथ से, रोशनाई उसमें ज़ाफ़रान हो और मुश्क हो और गुलाब जल हो, इनकी रोशनाई बनाकर इस ख़त को लिखें और रोज़ 41 की तादाद में यह ख़त लिखता रहे और जब 1001 ख़त ये जमा हो जाएं तो इन्हें दरिया पर जाए और पानी के किनारे हर मरतबा एक मरतबा दरूद पाक पढ़े और इस ख़त को पानी में छोड़ दे और यह ख़त पानी में बहता हुआ गुज़र जाए। इसी तरीके से आपको 1001 मरतबा दरूद पढ़ना है और 1001 मरतबा इन ख़त को ऐसे आब रवा में इनको बहाना है। बहाने के बाद आप देखेंगे कि जिन्नातों की एक जमात आपकी खिदमत में हाजिर होगी और सलाम अर्ज़ करेगी और कहेगी कि आपने इस अमल को किया है, लिहाजा यह हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ख़त है और हम इसके मुती हैं, फरमा बरदार हैं और आप हमसे क्या चाहते हैं। तब आप उनसे कुछ कौलो करार कर लें और ऐसा कौलो करार करें जो कि आसान हो। अगर सख्त कौलो करार करेंगे तो आपके लिए मुसीबत और परेशानी का बाइस बन सकता है। मुख्तलिफ़ कौलो करार कर लें और बोलें कि जब मैं इस ख़त की इबारत को पढ़ूँ आप मेरे पास हाजिर हो जाएं, और जब वो आपके पास हाजिर हो जाएं और जिस मरीज़ का आपको इलाज करना हो, जिसके ऊपर बदतरीन शयातीन हों, जिन्नात हों, अरवाह खबीसा हों, सिफली अमलियात हो, नापाक अमलियात हो, तंत्र हो, मंत्र हो या इस तरह के जादू हों जो भी आप इस वीडियो में देख रहे हैं, गौर से देखें। अगर इस तरह के बदतरीन जादू हैं तो भी आप इस जिन्नात के ख़त से और इस अमल से काम ले सकते हैं। गौर से देखिए इस वीडियो को।
اور جو مریض بھی آپ حضرات کے پاس آئے علاج کے لیے، یا آپ خود سے علاج کرنا چاہیں اپنے کسی اہل خانہ کا یا کسی رشتہ دار کا یا کسی دوست احباب کا، تو اس کو ایک خط لکھ کر اس کی مٹھی میں دیں اور یہ خط کی عبارت کو پڑھنا شروع کریں۔ جیسے آپ اس خط کی عبارت کو پڑھیں گے، جو بھی اس کے اوپر ارواح خبیثہ ہوں گی یا شیطان ہوں گے، جن ہوں گے، بھوت ہوں گے، پریت ہوں گے، وہ ضرور بھی ضرور حاضر ہوں گے اور آپ کے سامنے ہم کلام ہوں گے۔ آپ ان سے قول و قرار کریں اور ایسا قول و قرار کریں کہ زندگی میں پھر اس شخص کے پاس آپ نہیں آئیں گے، اسے نہیں ستائیں گے، اور آپ ان سے ایک معاملہ کر کے ان کو مریض کے اوپر سے ہٹا دیں، اور انشاءاللہ مریض آپ کا ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اگر کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ خبیثات یا جنات ایسے ہوتے ہیں اپنے قول و قرار پر باقی نہیں رہتے اور مریض کے اوپر آ کر دوبارہ سے تکلیفیں دینا شروع کر دیتے ہیں، لہٰذا ان حضرات کو چاہیے کہ جن حضرات کے اوپر بھی یہ شیاطین بار بار آ رہے ہیں، عاملین کو چاہیے کہ اس خط کی عبارت کو لے اور مریض کے بالے رکھیں اور 21 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے اور اس خط کی عبارت کو پڑھے اور اس پر دم کرے۔ اس طریقے سے 21 تعویذ آپ تیار کریں گے، یعنی 21 خط ہوں گے اور اس میں 3 بال ہوں گے، اور ہر تعویذ پر 21 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی جائے گی، اور ایک ایک تعویذ کو آیت الکرسی پڑھتے ہوئے آگ میں جلا دیں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر جو بھی خبیثات ہیں، جنات ہیں، وہ آگ میں جل کر خاک ہو جائیں گے اور مریض آپ کا بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ عمل بہت مجرب ہے، آپ ضرور کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کو کثیر الکثیر فائدہ ہوگا۔ اور اس خط کو لکھ کر آپ اپنے گلے میں بھی تعویذ کی شکل میں رکھ سکتے ہیں، اور اسے لکھ کر آپ اپنے سامان تجارت اور اپنے لاکر میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ ہر مقصد میں آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوگا، اور آپ اس خط کو لکھ کر مختلف امور میں بھی لے سکتے ہیں۔ مثلا اگر کوئی انسان اس خط کو لکھ کر اپنی تجوری میں یا اپنے کیش کاؤنٹر میں رکھے گا، انشاءاللہ العزیز اس کو اس کی تجارت میں بہترین نفع حاصل ہوگا۔ اور جو انسان اس کو لکھ کر اپنے گلے میں یا بازو میں باندھے گا، وہ جنات اور شیاطین کے شر سے محفوظ رہے گا۔ اور جو انسان اس کو لکھ کر اپنے دروازے پر لگائے گا، انشاءاللہ اس کے گھر میں جنات اور شیاطین داخل نہیں ہو سکتے۔ اور جو انسان گھر بناتے وقت ان 4 نقوش کو لکھ کر گھر کے چاروں کونوں میں گاڑ دے گا، اس گھر کے اوپر بھی کبھی جنات اور شیاطین کا سایہ نہیں ہوگا اور گھر کی بہترین بندش رہے گی۔ اور جو انسان اس خط کو لکھ کر اپنے گاڑی کے یا اپنے 2 ویلر میں یا کار میں اس کو رکھے یا باندھ دے، انشاءاللہ اس کی کار اور بائک ہر طرح کے ایکسیڈنٹ سے اور نقصان سے محفوظ رہے گی۔ اور جو انسان اس خط کو لکھ کر اپنے غلے میں رکھے گا، انشاءاللہ اس کے غلے میں خیر و برکت ہوگی۔ اور جو انسان اس نقش کو لکھ کر اپنے بچے کے گلے میں ڈال دے گا، اس کا بچہ انشاءاللہ بیمار نہیں ہوگا۔ اور جو انسان اس خط کو لکھ کر اپنے پاس رکھے، خواہ وہ کسی بھی مقصد کے لیے ہو، تو اس مقصد میں اسے ضرور کامیابی ہوگی۔ جو انسان مقدمات میں ملوث ہیں اور پریشان ہیں، اور اگر وہ انسان اس خط کو لکھ کر اور اسے اپنے بازو پہ باندھ کر اپنی تاریخوں پہ جائے گا، انشاءاللہ العزیز اس کے مقدمات میں اس کو بہترین کامیابی عطا ہوگی۔ اور جو انسان ظلم کا شکار ہو اور کوئی ظالم اس کے اوپر ظلم کر رہا ہو، تو اس نیت سے بھی اس کو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا، انشاءاللہ ظالم کے ظلم سے محفوظ رہے گا۔ اور جو انسان کسی کے لیے حسد کرتا ہو، اگر حسد کی نیت سے لکھے گا تو انشاءاللہ العزیز اس کے حسد سے بھی یہ انسان محفوظ رہے گا۔ اس کے بے شمار فوائد ہیں، اس لیے کہ یہ وہ خط ہے جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے لکھوا کر اس کو جنات کے نام لکھوایا، اور جنات کے پاس آج بھی یہ خط اور اس کی عبارت موجود ہے۔ اور جو وہ اس کی عبارت کو سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو وہ لرز اٹھتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام ہے جو ہمارے لیے ہے، اور اس کے سامنے وہ جھک جاتے ہیں اور اس کے خلاف نافرمانی ہرگز نہیں کرتے۔ یہ خط بہت ہی نایاب ہے، عمدہ ہے۔ میرے محترم بزرگ اور دوستو، میرے اس طلسماتی ٹی وی چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔